अज़ीज़ तलबा तालिबात अस्सलामु अलैकुम आदाब। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से हैं। आज का हमारा मौजू है हातम की सखावत। अज़ीज़ तलबा, 11वीं जमात के उर्दू की किताब का पहला सबक है ये हातम की सखावत। तो सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि हातम की सखावत सिनफ़ी एतबार से क्या है। बच्चों, ये एक दास्तान है, किस्सा है, सिनफ़ी एतबार से ये याद रखना है आपने। और ये लिखा किसने है? मीर अमन दहलवी ने। अब आप सोचेंगे कि हातम की सखावत, अगर हम कहते हैं दास्तान है मीर अमन दहलवी की, तो ये मुख्तसर सा 2-4 पेजों का तो हमने पढ़ा था, दास्तान तो बहुत तवील होती है। तो बच्चों, मीर अमन दहलवी की एक किताब है जिसका नाम है बाग ओ बहार। क्या नाम है किताब का? बाग ओ बहार। तो इस किताब बच्चों, ये दास्तान है एक मीर अमन की, बागो बहार। तो इस किताब से लिया हुआ ये एक किस्सा है। कौन सा? हातम की सखावत। यानी मीर अमन की जो दास्तान है बागो बहार, उस दास्तान से एक किस्सा माखूज करके आपके निसाब में शामिल किया है, जिसका उन्वान है हातम की सखावत। इतनी बात आगे समझ में। हातम की सखावत सिनफी एतबार से क्या है? एक दास्तान है, एक किस्सा है। तो जो मीर अमन दहलवी की लिखी हुई दास्तान बागो बहार से माखूज है, यानी लिया गया है। इतनी बात आगे समझ में। चलिए आगे देखिए। अब हम इसमें किस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे? हातम एक आदमी था, एक शख्स था अरब मुल्क का, तो उसके बारे में हम इस का किस्से में पढ़ेंगे। हातम के वक्त में, हातम पता चल गया कौन था? एक सखी आदमी है अरब का, सऊदी अरब का, यानी अरब मालिक का एक सखी आदमी था, सखावत करने वाला, जो लोगों की मदद करने वाला इंसान था। तो उसके दौर में अरब का एक बादशाह नौफल नाम का था। तो उस वक़्त जब हातम हुआ करता था, उस दौर में बादशाह कौन था? नौफल। ये याद रखना आपने। उसको हातम के साथ बसबब नाम आवरी के दुश्मनी कमाल हुई। नाम आवरी से क्या मुराद है? बड़ा नाम होने की वजह से। कि नौफल बादशाह के दौर में हातम जो उसी शहर में, उसी अरब में रहने वाला था, हातम सखावत करता था। सखावत की वजह से लोगों में इसका नाम बहुत बड़ा था। लोग जो है इसको बहुत, यानी इसकी बहुत ज़्यादा, अगर हम यूँ कहें कि पहचान हो गई, लोग इसको चाहने लगे, तो नाम इसका बड़ा हो गया। तो इसलिए नौफल, उस वक़्त का जो बादशाह था, इसको दुश्मनी हो जाती है किसके साथ? हातिम के साथ। इतनी बात आगे समझ में कि हातम अरब का रहने वाला था, और उस वक़्त अरब का बादशाह कौन था? नौफल। तो जिसको हातम के साथ दुश्मनी हो गई कि इसका नाम बड़ा क्यों है, लोग इसको क्यों चाहते हैं। शाबाश। आगे देखिए। बहुत सा लश्कर फ़ौज जमा कर लड़ाई की खातिर चढ़ आया। अब क्या किया नौफल बादशाह ने? हातम के ख़िलाफ़ जंग शुरू कर दी। मतलब बहुत सारी फ़ौजें भेज कर, तो उसको, हातम को मारने के लिए फ़ौजें वगैरह भेजी, उसकी ज़मीन जायदाद पर कब्ज़ा करने की कोशिश की। हातम तो खुदा तरस और नेक मर्द था। ये समझा कि अगर मैं भी जंग की तैयारी करूं तो खुदा के बंदे मारे जाएंगे और बड़ी खून रेज़ी होगी। खून रेज़ी से मुराद क्या है? कि खून बहेगा। अगर, यानी हातम ने सोचा कि जैसे नौफल जो वक्त का बादशाह है, वो अगर लड़ाई करना चाहता है, उसने फ़ौजें भेजी हैं, अगर मैं भी लड़ाई करूँगा तो खुदा के बंदे मारे जाएंगे, यानी आम इंसान, आम लोग जो है, खुदा की मखलूक, वो मारी जाएगी और खून बहेगा। तो हातम को वो चीज़ पसंद नहीं थी। तो क्या कहते थे कि उसका आज़ाब मेरे नाम लिखा जाएगा, यानी जितने खुदा के बंदे मारे जाएंगे, लोग मारे जाएंगे, तो उस वक़्त वो जो गुनाह हैं वो सारे आज़ाब जो है मेरे खाते में लिखा जाएगा। इसलिए वो खून रेज़ी नहीं चाहते थे। ये बात सोचकर तने तनहा अपनी जान लेकर एक पहाड़ की खो में जा छुपा। बच्चों, खो क्या हुआ? पहाड़ की गार, जिसको हम बोलते हैं ना, अंदर होती है, केव होती है ये इस किस्म की। तो क्या कहा उसने कि यही बात उसने सोची कि खून रेज़ी ना की जाए, खुदा की मखलूक मारी जाएगी। तो वो चला जाता है एक पहाड़ की खो में, जाके उधर उसमें छुप जाता है। जब हातम के गायब होने की खबर नौफल को मालूम हुई, सब असबाब गर बार हातम को का कुर्क किया।
کرک سے مراد کیا ہے؟ ضبط کیا، یعنی اس پہ قبضہ کر لیا. اور منادی کروا دی، منادی سے کیا مراد ہے بچوں؟ اعلان کروا دیا. حاتم نے نوفل بادشاہ نے اعلان کروایا لوگوں میں کہ جو کوئی ڈھونڈ ڈھانڈ کر پکڑ لاوے پان سے اشرفی بادشاہ کی سرکار سے انعام پاوے. اب کیا کیا بادشاہ نوفل نے کہ جب اس کو خبر ملی کہ نوفل چھپ گیا، کہ حاتم کہیں غائب ہو گیا ہے، چھپ گیا ہے، تو اس نے سب سے پہلے کیا کام کیا کہ حاتم کی زمین جائیداد وغیرہ، گھر وغیرہ جو ہے اس پہ قبضہ کیا. اور پھر اعلان کروا دیا کہ جو بھی آدمی کس کو؟ حاتم کو ڈھونڈ ڈھانڈ کر پکڑ لاوے گا تو اس کو میں 500 سے مراد کیا بچوں؟ 500. یہ لفظ جو ہے 500 کے لیے استعمال ہوا ہے کہ جو بھی ڈھونڈ کے لائے گا اس کو میں 500 اشرفی بادشاہ کی سرکار سے دوں گا، یعنی میں اس کو 500 اشرفی انعام دوں گا جو آدمی مجھے حاتم کو پکڑ کر لا کر دے گا. یہ سن کر سب کو لالچ آیا اور جستجوئے حاتم کرنے لگے. بچوں جستجو کہتے ہیں تلاش کو، کہ جب معلوم ہو گیا سب کو کہ بادشاہ ہمیں 500 اشرفی انعام دینے والا ہے تو سب حاتم کو تلاش کرنے کے لیے چلے گئے. یہاں تک آیا سمجھ میں بچوں؟ ابھی تک ہم نے کیا دیکھا کہ حاتم عرب کا رہنے والا ہے، ایک سخی انسان ہے، اور اس وقت بادشاہ جو تھا اس کا نام کیا ہے؟ نوفل کو حاتم کے ساتھ دشمنی ہو جاتی ہے. کس کی وجہ سے؟ نام آوری کی وجہ سے. یعنی حاتم کا نام لوگوں میں عام تھا، بڑا تھا، لوگ زیادہ چاہتے تھے حاتم کو، حاتم کا نام ہر جگہ لیتے تھے. کس کی وجہ سے؟ کہ وہ سخی انسان تھا، اس لیے. تو بادشاہ کو اس کے ساتھ دشمنی ہو جاتی ہے تو وہ حاتم کو مارنے کے لیے فوجیں بھیجتا ہے. حاتم ایک خدا رسیدہ انسان تھا، نیک انسان تھا، خدا سے ڈرنے والا انسان تھا، تو وہ یہ جنگ کے لیے تیار نہیں ہوا. اس کے لیے وہ بھاگ جاتا ہے، وہاں سے چھپ جاتا ہے کہ اگر میں نے بھی جنگ کی تو خدا کے آدمی مارے جائیں گے تو یہ عذاب ہوگا مجھے. اس لیے وہ کسی پہاڑ کے پیچھے جا کے چھپ جاتا ہے، غار میں. تو جب اس کو پتہ چلتا ہے نوفل بادشاہ کو کہ حاتم چھپ گیا ہے تو وہ اس کی گھر بار زمین پہ قبضہ کر لیتا ہے، اور پھر آخر پر کیا کرتا ہے کہ اعلان کرتا ہے کہ میں 500 اشرفی انعام دوں گا جو مجھے حاتم کو پکڑ کر لا کر دے گا. تو لوگ بھی چلے جاتے ہیں پکڑنے کے لیے، لالچ میں آ کر وہ بھی حاتم کو بھی پکڑنے کے لیے چلے جاتے ہیں. حالانکہ حاتم کتنا نیک انسان تھا، اگر لوگ سوچتے تو وہ حاتم کو کوئی بھی پکڑنے کے لیے نہ جاتے بلکہ اس کو بچاتے. بچوں اب آگے دیکھیے دوسرا اقتباس ہے اسی آپ کے صفحہ نمبر 9 پر. ایک روز ایک بوڑھا اور اس کی بڑھیا 2-3 بچے چھوٹے چھوٹے ساتھ لیے ہوئے لکڑیاں توڑنے کے واسطے اس غار کے پاس جہاں حاتم پوشیدہ تھا پہنچے. پوشیدہ یعنی چھپا ہوا تھا. یہاں تک کیا دیکھا ہم نے کہ ایک دن کیا ہوا کہ ایک بوڑھا اور اس کی بڑھیا اور ساتھ میں بچے تھے ان کے، وہ اس لکڑیاں جو جمع کرنے کے لیے وہاں اس غار کے پاس پہنچتے ہیں جہاں پر حاتم چھپا ہوا تھا، اور لکڑیاں اس جنگل سے چننے لگے. بڑھیا بولی کہ اگر ہمارے دن بھی کچھ بلے آتے تو حاتم کو کہیں ہم دیکھ پاتے اور اس کو پکڑ کر نوفل کے پاس لے جاتے تو وہ 500 اشرفی دیتا اور ہم آرام سے کھاتے. دیکھو بچے، بوڑھا اور بڑھیا جو ہیں اسی غار کے پاس جہاں حاتم چھپا ہوا تھا وہاں سے گزرتے ہیں، اس جنگل میں لکڑیاں جمع کر رہے ہیں. تو جو بڑھیا تھی اس نے کہا کہ کاش کہ ہمیں حاتم مل جائے تو ہم اس کو پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے جائیں تو ہمیں 500 اشرفی مل جائے انعام کے طور پر. تو اس دکھ دندے سے چھوٹ جاتے. یعنی اس دکھ دندے سے کیا مراد ہے کہ یہ جو مصیبت ہے لکڑی جمع کرنے کی، بزرگ ہیں ہم، بڑی عمر ہے، تو اس وقت یہ کام ہم سے نہیں ہوتے اب، تو اگر کاش ہمیں وہ اشرفی انعام میں مل جاتی تو ہم آرام کرتے. بوڑھے نے کہا کیا ٹر ٹر کرتی ہے، ہمارے تعالی میں یہی لکھا ہے. بچوں یعنی بوڑھا جو تھا اس نے ڈانٹا بڑھیا کو کہ کیا ایسی بیکار کی باتیں کرتی ہے، ہمارے تعالی یعنی ہماری قسمت میں یہی لکھا ہوا ہے کہ روز لکڑیاں توڑیں اور سر پر دھر کر بازار میں بیچیں، تب
तब नून रोटी मैसर आवे, या एक रोज़ जंगल से बाग ले जावे। बूढ़े ने उस बुढ़िया को कहा कि क्या बेकार की बातें करती है, हमारी किस्मत में यह लिखा हुआ है कि हम रोज़ इसी तरह लकड़ियाँ जमा करें, सर पर रख के जंगल में से लेके जाएं, बाज़ार में जाकर बेचें उनको, और फिर हम अपनी नून रोटी मतलब नमक रोटी हमें हासिल होगी, हम खाएंगे। तो या फिर क्या होगा कि हमारी किस्मत में ये लिखा हुआ है कि एक दिन जंगल से हमें बाघ यानी चीता वगैरह जो है वो जंगली जानवर हमें खा लेंगे, बस यही हमारी किस्मत में लिखा हुआ है। ले अपना काम कर, हमारे हातम काहे को आवेगा और बादशाह से इतने रुपए दिलावेगा। तो उस बूढ़े ने भी अब क्या कहा उस बुढ़िया को कि अपना काम करो, हमें हातम नहीं मिलने वाला, कि कहाँ वो हमें मिलेगा, और हमें बादशाह से 500 अशरफी इनाम में मिलेगी। तो बच्चों यहाँ तक आ गया समझ में। अभी तक हमने क्या पढ़ा कि ऊपर हमने यही देखा, हातम नेक इंसान था, नौफल बादशाह को दुश्मनी हुई, वो उसको मारना चाहता था, हातम जाके छुप जाता है। बादशाह ने जब इनाम के लिए इनाम रखा, ऐलान करवाया, तो उस वक़्त बहुत सारे आदमी उसको ढूंढने लगे, लेकिन एक बूढ़ा और बूढ़िया जो गरीब होते हैं वो अपनी लकड़ियाँ इकट्ठी करते हैं, जंगल से जाके बेच कर अपना रोज़गार अपना खाना पीने के लिए पैसा कमाते हैं। तो वो बातें कर रहे हैं। तो बूढ़ी ने कहा कि काश हमें हातम मिल जाए तो हमारा जो है वो मुश्किल आसान हो जाएगी। और हातम ने कहा कि ऐसी कौन सी क्या बातें करती हो तुम, हमें कहाँ बादशाह हातम मिलेगा कि जो हमारे काम आवेगा या हमारी मदद करेगा या हमें 500 अशरफी मिलेगी। तो उसने कहा हमारी किस्मत में यही लिखा हुआ है कि हम रोज़ लकड़ियाँ इकट्ठी करें, बाज़ार में बेचकर तो रोटी नमक कमाएं, और या फिर हमें कहीं ऐसे ही जंगली जानवर खा जाएंगे। तो इसलिए तू अपना काम कर, और हमें हातम मिलने वाला नहीं है। इतनी बात उसने कही हातम ने। तो फिर औरत ने ठंडी सांस भरी और चुपकी। बच्चों अब आगे देखिए अपनी किताब का पेज नंबर 10। क्या पढ़ा हमने कि औरत ने ठंडी सांस भरी और चुपकी हो रही। आगे क्या कहते हैं कि ये दोनों की बातें हातम ने सुनी। मर्दमी और मरवत से बाइद हो जाना कि अपने तईं छुपाए और जान को बचाए, और उन दोनों बेचारों को मतलब तक न पहुंचाए। यानी हातम ने ऐसा नहीं किया कि वो अपने आप को बचाए या अपनी जो है छुपाए रखे, अपनी जान को बचाए, उन दोनों के काम ना आए, उनको अपने तक मकाम तक या मतलब तक ना पहुंचाए, यानी उनकी जो ज़रूरत थी उसको पूरा ना करे। हातिम ने ऐसा नहीं किया। तो क्या कहते हैं कि सच है अगर आदमी में रहम नहीं तो वो इंसान नहीं, और जिसके जी में दर्द नहीं वो कसाई है। कहते हैं कि इस बात में कोई शक नहीं, अगर आदमी के दिल में रहम नहीं है तो फिर वो इंसान नहीं हो सकता, जानवर है, क्योंकि जानवरों के दिलों में दूसरे के लिए रहम नहीं होता। तो और जिसके जी में दर्द नहीं वो कसाई है। और अगर आदमी इंसान के दिल में अगर दर्द नहीं है, दूसरों का वो दर्द समझ नहीं सकता, तो इसका मतलब वो इंसान नहीं बल्कि कसाई है। यानी उस हातिम जो है वो अपने को छुपा ना सका। क्या कहते हैं कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताआत के लिए कुछ कम न थे करो बियाँ। बच्चों ताआत से मुराद है इबादत के लिए, करो बियाँ कहते हैं फरिश्तों को, कि दर्द दिल के वाले अल्लाह पाक ने इंसान को इंसान का दर्द समझने के लिए पैदा किया है, वरना इबादत के लिए फरिश्तों की कमी नहीं थी। इसीलिए एक इंसान को दूसरे इंसान का दर्द समझना चाहिए। गर्ज हातम की जवां मर्दी ने ना कबूल किया कि अपने कानों से सुनकर चुपका हो रहे। कि हातम की जो जवां मर्दी थी, मतलब उसका क्योंकि वो काम था, उसका सखी था इंसान, तो उसने बुलंद हौसले वाला इंसान था, हिम्मत वाला इंसान था, तो उसको ये बात जो है गवारा ना हुई कि वो उनकी बातें सुनकर खामोश होकर छुपा रहे। वो वहीं बाहर निकल आया और उस बूढ़े से कहा, वो उसी वक्त हातिम बाहर आ जाता है और बूढ़े से कहा, ए अजीज़ हातिम मैं ही हूँ, मेरे ताईं नौफल के पास ले चल, वो मुझे देखेगा और जो कुछ रुपए देने का इकरार किया है तुझे देवेगा। हातिम ने क्या कहा,
حاتم نے اس بوڑھے کے سامنے آ کر کہا کہ اے بزرگ، اے عزیز، اے پیارے، میں ہی حاتم ہوں، تو میرے تائیں یعنی مجھے نوفل کے پاس لے کر چل، اس نے جو اقرار کیا ہے یعنی جو وعدہ کیا ہے پیسے دینے کا تو وہ تجھے دے گا۔ پیر مرد نے کہا سچ ہے کہ اس صورت میں بھلائی اور بہبودی میری البتہ ہے، لیکن وہ کیا جانے تجھ سے کیا سلوک کرے، اگر مار ڈالے تو میں کیا کروں گا؟ یہ مجھ سے ہرگز نہ ہو سکے گا کہ تجھ سے انسان کو اپنی طمع کی خاطر دشمن کے حوالے کروں۔ تو جب اس بوڑھے کے سامنے حاتم آ گیا تو بوڑھے نے کہا سچ ہے کہ اس صورت میں بھلائی اور بہبودی میری البتہ، کہ اس بات میں شک نہیں کہ اس وقت میرا بلا یا نقصان ہوگا، بلائی یعنی اس میں میرا بلا ہے کہ اگر میں آپ کو لے کے جاؤں گا مجھے پیسے ملیں گے، لیکن وہ کیا جانے، یعنی کیا معلوم وہ تمہارے ساتھ کیا سلوک کرے گا، کیا پتہ آپ کو وہ مار ڈالے گا، تو یہ مجھ سے ہرگز نہیں ہوگا کہ وہ آپ جیسے انسان کو یعنی آپ جیسے انسان کو میں اپنے طمع یعنی لالچ کی وجہ سے، لالچ کی خاطر کیا کروں، اس دشمن کے حوالے کروں۔ وہ مال کے دن کئی دن کھاؤں گا، یعنی میں وہ مال وہ پیسے 500 اشرفی کتنے دن تک کھاؤں گا، اور کب تک جیوں گا، یعنی آخر مر جاؤں گا، تب خدا کو کیا جواب دوں گا۔ اس بوڑھے نے کیا کہا پھر کہ اس نے انکار کر دیا حاتم کو وہاں لے جانے کے لیے کہ میں خدا کے سامنے کیا جواب دوں گا اگر میں آپ جیسے انسان کو اس ظالم دشمن کے ہاتھ میں بھجواؤں گا۔ آگے دیکھیے کیا کہا کہ آخر میں نے بھی مر کر جواب دینا ہے تو میں خدا کو کیا جواب دوں گا آپ جیسے انسان کو مروا کر۔ حاتم نے بتیری منت کی، یعنی حاتم نے بڑی منتیں کی کہ لے چلو وہ آپ کو انعام دے گا، آپ کی جو تنگی ہے وہ دور ہو جائے گی۔ تو لیکن کیا منت کی حاتم نے؟ مجھے لے چل، میں اپنی خوشی سے کہتا ہوں اور ہمیشہ اسی آرزو میں رہتا ہوں کہ میرا جان و مال کسو کے کام آوے، یعنی میری خواہش ہوتی ہے میں دوسروں کے کام، کسو سے مراد کیا ہے کہ میں کسی کے کام آؤں، لیکن وہ بوڑھا کسو طرح راضی نہ ہوا، بوڑھا کسی بھی طرح، کسو سے کیا مراد ہے کسی بھی طرح راضی نہ ہوا کہ حاتم کو لے جاوے، اور لے جاوے سے مراد کیا کہ حاتم کو لے جائے اور انعام پاوے، کہ وہ بوڑھا یہ راضی نہ ہوا کہ حاتم کو نوفل کے پاس لے جائے اور انعام و اکرام حاصل کرے، اس کے لیے وہ راضی نہ ہوا۔ بچوں آج کے لیے اتنا ہی۔ تو آج ہم نے کیا پڑھا کہ حاتم جو ہے وہ ایک عرب کا رہنے والا انسان ہے، اس کے حاتم جو ہے سخی تھا، اس کے ساتھ جو وقت کا بادشاہ تھا نوفل، وہ حاتم کے بڑا نام ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ دشمنی لیتا ہے، دشمن بن جاتا ہے اس کا، اور اس کو مارنا چاہتا ہے۔ حاتم وہاں سے چھپ کر چلا جاتا ہے، کہیں غار میں پہاڑ میں چھپ جاتا ہے، تو حاتم نوفل بادشاہ نے اعلان کروا دیا کہ جو اس کو پکڑ کے لائے گا میں اس کو 500 اشرفی دوں گا۔ تو ہر کوئی اس کو نکل گیا تلاش کرنے کے لیے، تو لیکن ایک بوڑھا اور بڑھیا بچوں کے ساتھ وہاں جنگل میں لکڑیاں توڑ رہے تھے، انہوں نے جب باتیں کی کہ کاش ہمیں، بوڑھی نے آرزو ظاہر کی کہ ہمیں مل جائے حاتم تو ہمارا بھی مشکل آسان ہو جائے، تو بوڑھے نے اس کو ڈانٹا کہ ایسی کیا باتیں کرتی ہے، وہ کہاں ہمیں ملے گا اور ہماری مشکل دور ہوگی، یعنی ہماری قسمت میں یہی لکھا ہے کہ ہم لکڑیاں توڑ توڑ کر اپنا گزارا کرتے رہیں۔ تو پھر آخرکار ان دونوں کی باتیں جو تھی حاتم نے سن لی، تو وہ وہاں پر چھپا نہیں بلکہ سامنے آ جاتا ہے، ان کو کہتا ہے کہ میں ہی حاتم ہوں، تم مجھے لے کے چلو نوفل کے پاس اور انعام جو ہے وہ آپ کو دے گا، تو آپ کی بھی مشکلات آسان ہو جائیں گی۔ لیکن بوڑھا ہرگز نہیں مانا، اس نے انکار کر دیا کہ میں آپ جیسے انسان کو دشمن کے ہاتھ نہیں دوں گا، نہ جانے وہ کیا سلوک کرے گا آپ کے ساتھ، اور کل خدا کے ہاں مجھے جواب دینا پڑے گا۔ تو اب آج ہم یہیں تک پڑھیں گے، کل یہاں سے آگے پڑھیں گے بچوں۔ تو آپ لوگوں نے اس کو 2-3 بار پڑھنا ہے اچھے سے، جو چیز سمجھ میں نہیں آئی تو آپ نے وہ پوچھنا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ، تھینک یو۔